अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क्रीटी के साहिलों से, यूनान के साहिलों से, बहिरे रूम से तमाम पाकिस्तानियों को सुबह बखैर। जैसे कि आपको इल्म है कि कल ज़ोयनिस्ट अपार्थिड रशिस्ट टेररिस्ट इजराइल की नाजायज़ रियासत ने हमारे ऊपर ड्रोन अटैक किए। ग्लोबल साउथ सोहेला जो कि एक पीसफुल लीगल ह्यूमैनिटेरियन मूव है, उसके ऊपर ड्रोन हमले किए गए और 10 ड्रोन हमले किए गए और इशा से ही पूरी रात हमारे ऊपर ड्रोन जो हैं वो परवाजें करते रहे। कल के हमलों में बारूदी मवाद फेंका गया, आग के गोले फेंके गए, साउंड बम फेंके गई और ऐसा खतरनाक केमिकल फेंका गया जो सूंघने से और टच करने से बहुत नुकसान करता है। ये सब साइकोलॉजिकल वॉर है, हमें डराने खौफजदा करने की कोशिशें हैं। ग्लोबल साउथ सोहेला को गजा जाने से रोकने की कोशिशें हैं, लेकिन हम रोकेंगे नहीं, हम डरेंगे नहीं, हम खौफजदा नहीं होंगे। हम हर सूरत में इंशाअल्लाह गजा जाएंगे। वी आर डिटरमिन्ड टू गो टू गजा इंशाअल्लाह। वी विल end this inhuman siege and blockade. We will deliver the humanitarian aid and we will establish a humanitarian corridor inshallah. We will stop this genocide and we will stand against this genocide inshallah. हम रोकने वाले नहीं हैं, हम पहुंचेंगे वहां पे इंशाअल्लाह और इसके लिए हम हर कीमत देने के लिए तैयार हैं। ये जो हमले किए गए ये बैनुल-अक़वामी पानियों के अंदर किए गए। एक छोटी सी रियासत ने पूरी दुनिया को यरगमाल बनाया है। एक छोटी सी रियासत ने अपनी दहशतगर्दी से, अपनी बदमाशी से, इंसानियत के खिलाफ जराइम से पूरी दुनिया को यरगमाल बनाया हुआ है। इसलिए पूरी दुनिया को, पूरी आलमी बिरादरी को, कुरैश के तमाम इंसानों को इस रैशिस्ट, अपार्थिड और ज़ोनिस्ट रिजीम के खिलाफ उठ जाना चाहिए। मैं आप लोगों से यही अपील करता हूँ कि आप लोग दुआ करें हमारे लिए कि हमारा ये काफिला सही सलामत रहें और गजा पहुंचे। और उसके साथ मैं ये भी अपील करता हूं कि आप लोग निकलें, सड़कों पर निकलें, गली कूचों चौकों चौराहों में निकलें, प्रेस क्लब में, बार रूम में, तालीमी इदारों में, मेंबरों महराब से, मसाजिद और मदारिस में और बाजारों के अंदर हर जगह आवाज उठाएं, हर तबका आवाज उठाएं। हम गजा को बचाने के लिए आ रहे हैं। ये एक ह्यूमैनिटेरियन और अमन लीगल सॉलिडरिटी मूव है और रियासतें जब नाकाम हो गई, हुकूमतें नाकाम हो गई, इंटरनेशनल बॉडीज और वर्ल्ड ऑर्डर नाकाम हो गया, तो आम शहरियों ने इत्तेहाद करके गजा को बचाने के लिए खाली हाथ सिर्फ इमदाद अपने साथ लेके आगे आए हैं गजा को बचाने के लिए। हम इंशाअल्लाह गजा पहुंचेंगे, गजा के भूखों को सामान पहुंचाएंगे, गजा के प्यासों को पानी पहुंचाएंगे, गजा के जख्मियों को इंशाअल्लाह अद्वियात पहुंचाएंगे और गजा के अंदर जो इंसानियत के खिलाफ इसराइल ने जराइम किए उसको अश्कारा करेंगे और गजा के साथ इज़ारी कहती करेंगे। हम हर सूरत में इंशाअल्लाह गजा पहुंचेंगे, हम किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे इंशाअल्लाह, हम झुकेंगे नहीं इंशाअल्लाह। इसलिए आप लोग आवाज उठाएं और इंटरनेशनल कम्युनिटी से मेरी ये अपील है कि वो इस दहशतगर्दी का जो ग्लोबल साउथ सोहेला की पीसफुल काफिले के ऊपर हो रहा है उसका नोटिस दे। मैं वजीर आजम शहबाज शरीफ से जो इस वक्त अमरीका में है उनसे भी अपील करता हूँ कि वो अक़वाम मुत्तहिदा में, OIC में तमाम डिप्लोमेटिक चैनल को मुतहरिक करे और तमाम इंटरनेशनल फोरा पर इस मसले को उठाएं और उसके साथ साथ सरबराहान मुमलिकत से इस मसले के ऊपर बात करें, इस मसले के ऊपर बात करें। ये OIC का फर्ज था, जो काम हम करने जा रहे हैं, ग्लोबल साउथ सोहेला करने जा रहे हैं, वो OIC के मंशूर में था, OIC के मंशूर में है, OIC का फर्ज था, तमाम मुस्लिम हुकूमत और हुक्मरानों का फर्ज था। वो नहीं कर रहे, हम कर रहे हैं, तो कम से कम इसको प्रोटेक्शन दो, इसको तहफ़्फ़ुज़ दो। इसलिए पूरी दुनिया के अवाम को इसराइल के खिलाफ, इस दहशतगर्द रैशिस्ट अपार्थिड रिजीम के खिलाफ उठ जाना चाहिए। इसराइल तहजीब के लिए खतरा है, इसराइल अमन के लिए खतरा है, इसराइल इंसानियत के लिए खतरा है, बशरियत की बका के लिए खतरा है। इसलिए पूरी दुनिया को इसराइल की इस ज़ोयनिस्ट अपार्थिड रैशिस्ट रिजीम के खिलाफ उठ जाना चाहिए। इंशाअल्लाह हमारा अज़म तवाना है, हमारे हौसले और मोराल बुलंद हैं और हम गजा पहुंच कर रहेंगे इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क्रीटी के साहिलों से, यूनान के साहिलों से, बहिरे रूम से तमाम पाकिस्तानियों को सुबह बखैर। जैसे कि आपको इल्म है कि कल ज़ोयनिस्ट अपार्थिड रशिस्ट टेररिस्ट
اسرائیل کی ناجائز ریاست نے ہمارے اوپر ڈرون اٹیکس کیے. گلوبل سمود فلوٹیلا جو کہ ایک پیسفل لیگل ہیومینیٹیرین موو ہے، اس کے اوپر ڈرون حملے کیے گئے اور 10 ڈرون حملے کیے گئے، اور عشاء سے ہی پوری رات ہمارے اوپر ڈرون جو ہیں وہ پروازیں کرتے رہے. کل کے حملوں میں بارودی مواد پھینکا گیا، آگ کے گولے پھینکے گئے، ساؤنڈ بم پھینکے گئی، اور ایسا خطرناک کیمیکل پھینکا گیا جو سونگنے سے اور ٹچ کرنے سے بہت نقصان کرتا ہے. یہ سب سائیکولوجیکل وار ہے، ہمیں ڈرانے خوفزدہ کرنے کی کوششیں ہیں. گلوبل سمود فلوٹیلا کو غزہ جانے سے روکنے کی کوششیں ہیں، لیکن ہم روکیں گے نہیں، ہم ڈریں گے نہیں، ہم خوفزدہ نہیں ہوں گے. ہم ہر صورت میں انشاءاللہ غزہ جائیں گے. وی آر ڈیٹرمنڈ ٹو گو ٹو غزہ انشاءاللہ. وی ول end this inhuman siege and blockade. We will deliver the humanitarian aid and we will establish a humanitarian corridor inshallah. We will stop this genocide and we will stand against this genocide inshallah. ہم روکنے والے نہیں ہیں، ہم پہنچیں گے وہاں پہ انشاءاللہ، اور اس کے لیے ہم ہر قیمت دینے کے لیے تیار ہیں. یہ جو حملے کیے گئے یہ بین الاقوامی پانیوں کے اندر کیے گئے. ایک چھوٹی سی ریاست نے پوری دنیا کو یرغمال بنایا ہے. ایک چھوٹی سی ریاست نے اپنی دہشت گردی سے، اپنی بدماشی سے، انسانیت کے خلاف جرائم سے پوری دنیا کو یرغمال بنایا ہوا ہے. اس لیے پوری دنیا کو، پوری عالمی برادری کو، قریش کے تمام انسانوں کو اس ریشسٹ، اپارتھیڈ اور زونسٹ رجیم کے خلاف اٹھ جانا چاہیے. میں آپ لوگوں سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگ دعا کریں ہمارے لیے کہ ہمارے یہ قافلہ صحیح سلامت رہیں اور غزہ پہنچیں. اور اس کے ساتھ میں یہ بھی اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگ نکلیں، سڑکوں پر نکلیں، گلی کوچوں چوکوں چوراہوں میں نکلیں، پریس کلب میں، بار روم میں، تعلیمی اداروں میں، ممبر و محراب سے، مساجد و مدارس میں اور بازاروں کے اندر ہر جگہ آواز اٹھائیں، ہر طبقہ آواز اٹھائیں. ہم غزہ کو بچانے کے لیے آ رہے ہیں. یہ ایک ہیومینیٹیرین پرامن لیگل سولیڈیریٹی موو ہے، اور ریاستیں جب ناکام ہو گئی، حکومتیں ناکام ہو گئی، انٹرنیشنل باڈیز اور ورلڈ آرڈر ناکام ہو گیا، تو عام شہریوں نے اتحاد کر کے غزہ کو بچانے کے لیے خالی ہاتھ صرف امداد اپنے ساتھ لے کے آگے آئے ہیں غزہ کو بچانے کے لیے. ہم انشاءاللہ غزہ پہنچیں گے، غزہ کے بھوکوں کو سامان پہنچائیں گے، غزہ کے پیاسوں کو پانی پہنچائیں گے، غزہ کے زخمیوں کو انشاءاللہ ادویات پہنچائیں گے، اور غزہ کے اندر جو انسانیت کے خلاف اسرائیل نے جرائم کیے اس کو اشکارا کریں گے، اور غزہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے. ہم ہر صورت میں انشاءاللہ غزہ پہنچیں گے، ہم کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے انشاءاللہ، ہم جھکیں گے نہیں انشاءاللہ. اس لیے آپ لوگ آواز اٹھائیں، اور انٹرنیشنل کمیونٹی سے میری یہ اپیل ہے کہ وہ اس دہشت گردی کا جو گلوبل سمود فلوٹیلا کی پیسفل قافلے کے اوپر ہو رہا ہے اس کا نوٹس لے. میں وزیر اعظم شہباز شریف سے جو اس وقت امریکہ میں ان سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ اقوام متحدہ میں، OIC میں تمام ڈپلومیٹک چینل کو متحرک کرے اور تمام انٹرنیشنل فورا پر اس مسئلے کو اٹھائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سربراہان مملکت سے اس مسئلے کے اوپر بات کریں، اس مسئلے کے اوپر بات کریں. یہ OIC کا فرض تھا. جو کام ہم کرنے جا رہے ہیں، گلوبل سمود فلوٹیلا کرنے جا رہے ہیں، وہ OIC کے منشور میں تھا، OIC کے منشور میں ہے، OIC کا فرض تھا، تمام مسلم حکومت و حکمرانوں کا فرض تھا. وہ نہیں کر رہے، ہم کر رہے ہیں، تو کم از کم اس کو پروٹیکشن دو، اس کو تحفظ دو. اس لیے پوری دنیا کے عوام کو اسرائیل کے خلاف، اس دہشت گرد ریشسٹ اپارتھیڈ رجیم کے خلاف اٹھ جانا چاہیے. اسرائیل تہذیب کے لیے خطرہ ہے، اسرائیل امن کے لیے خطرہ ہے، اسرائیل انسانیت کے لیے خطرہ ہے، بشریت کی بقا کے لیے خطرہ ہے. اس لیے پوری دنیا کو اسرائیل کی اس زونسٹ اپارتھیڈ ریشسٹ رجیم کے خلاف اٹھ جانا چاہیے. انشاءاللہ ہمارا عزم توانا ہے، ہمارے حوصلے اور مورال بلند ہیں، اور ہم غزہ پہنچ کر رہیں گے انشاءاللہ.